भारत ने पाकिस्तान पर 2026 शुरू होते ही एक जंग मुसल्लत करने का फैसला कर लिया है एंड द कॉन्सिक्वेंसेज विल बी वर्स्ट फॉर इंडिया राइट नाउ। पाकिस्तान ने इनफ इज़ इनफ की कॉल दे दी है और भारत के साथ अब जो होगा वो शायद पहले से ज़्यादा बुरा होगा, क्योंकि भारत अब खुद अपनी मर्ज़ी से ये जंग मुसल्लत कर रहा है। किस तरीके से जंग मुसल्लत कर रहा है, क्या जारहियत करने की वो कोशिश कर रहा है, क्या प्लान है, उस पर आज हम बात करेंगे। साथ ही साथ जो यूएई है उन्होंने भारत को निकलने की कॉल दे दी है और धक्के दे देकर साल 2025 के अंदर भारत को निकाला गया है। किससे? नाज़रीन, यूएई की जानिब से। इसके साथ साथ पहली मर्तबा दुबई और सऊदी अरब आमने सामने आ चुके हैं। इन दो इस्लामी रियासतों के एक दूसरे आमने सामने के पीछे वजूहात क्या हैं, ये क्यों एक दूसरे का मुकाबला कर रहे हैं, और सिर्फ एक महाज पर नहीं बल्कि मुख्तलिफ महाजों पर ये क्यों एक दूसरे के खिलाफ मैदान जंग में उतर आए हैं। इसराइल का फ्रंट मैन क्यों कहा जा रहा है दुबई को, यूएई को, और साथ ही साथ नाज़रीन ये क्यों कहा जा रहा है कि यूएई अगला गज़ा बनने वाला है। इसके पीछे क्या हकीकत मौजूद है, पाकिस्तान का क्या किरदार है इस जंग में, इन दोनों ममालिक को एक दूसरे के साथ टेबल पर बिठाने में, और साथ ही साथ नाज़रीन पाकिस्तान ने क्या किरदार अदा किया है, कहाँ पर रीसेंट हमले किए गए, किस किस पोर्ट्स को निशाना बनाया गया, और इन पोर्ट्स के ऊपर कंट्रोल हासिल करने के पीछे जो हकीकत है आज हम वो बयान करने की कोशिश करेंगे। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। सबसे पहले नाज़रीन भारत के उस मंसूबे की बात करते हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान की जानिब से एक फ़ाइनल कॉल दे दी गई है। वो मंसूबा एक्चुअली ये है कि दरियाए चिनाब पर भारत ने डैम बनाने का एक मंसूबा तैयार किया है, और ये एक्चुअली इंडस वाटर ट्रीटी जिसको सिंतास मुआहिदा भी कहा जाता है 1960 के अंदर जो हुआ था, ये उसकी खुल्लम खिला खिलाफ वर्जी है। भारत को 3 दरिया मिले थे, पाकिस्तान को 3 दरिया मिले थे। पाकिस्तान को जो मिले थे उनके अंदर इंडस, सिंध, जेलम और चिनाब था, और जो भारत को मिले थे रावी, सतलुज और ब्यास था। और पाकिस्तान को और भारत को ये क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस दे दी गई थी, ये उस एमओयू के अंदर, उस जो एक तहरीर थी उसके अंदर एक जो बनाया गया था उसके अंदर कहा गया था कि भारत पाकिस्तान का पानी नहीं रोक सकता, पाकिस्तान के पानी के बहाव को नहीं रोकने की कोशिश कर सकता, पाकिस्तान का पानी कम करने की कोशिश नहीं कर सकता, कोई भी गैर कानूनी प्रोजेक्ट उस पर नहीं बना सकता। लेकिन डिस्पाइट ऑफ दैट व्हाट इंडिया इज डूइंग राइट नाउ इट विल हैव वर्स्ट कॉन्सिक्वेंसेज इन फ्यूचर। सिर्फ साउथ एशिया के अमन को नहीं बल्कि ये नाजरीन भारत के साथ साथ दीगर ममालिक के अमन को भी ख़राब करने की कोशिश की जा रही है भारत की जानिब से। दरियाए चिनाब पर भारत ने डैम बनाने का मंसूबा तैयार किया है, और ये पहले भी वो जानते हैं कि 33.3% ग्लेशियर्स पिघल चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट्स की नाजरीन अगर बात की जाए तो अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट्स के अंदर ये कहा गया है कि पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। ये इंतहाई तशवीश की बात है। पाकिस्तान के सिफारती वफ्द के सरबराह बिलावल भुट्टो की आपको बात बताते हैं। 2025 के अंदर मई की जंग के बाद जब पाकिस्तान का स्टांस और पाकिस्तान का मौक़िफ़ उन्होंने पूरी दुनिया के सामने प्रेजेंट किया, तो जब पाकिस्तान के अंदर उन्होंने जलसा किया था तो उन्होंने कहा था कि अगर दरियाए सिंध को रोकने की कोशिश की गई तो ये ऐलान जंग होगा और फिर उसके अंदर भारत का खून बहेगा, उसको खून से हम लाल कर देंगे। एंड दैट्स अ वेरी क्लियर मैसेज। दैट वाज नॉट द स्टांस ऑफ बिलावल भुट्टो, दैट वाज द स्टांस ऑफ पाकिस्तान। और अब भारत जो कोशिशें कर रहा है, जो इक़दामात कर रहा है, तो ये एक्चुअली दैट इज़ वेरी डेंजरस इन द फ्यूचर। सिंता 60% जो इन्हिसार वो इन्हिसार ग्लेशियर्स के पिघलने पर करता है, और अब भारत उसको महदूद करने की अगर कोशिश करेगा तो पानी हमारी सिर्फ लाइफ लाइन नहीं है, ये किसानों के लिए, ये सिर्फ हमारे लिए ज़रूरी नहीं है, बल्कि पानी हमारी रेड लाइन भी है। तो हम उम्मीद करते हैं कि भारत ये जो हिमालय के ग्लेशियर्स के लिए एक ख़तरा बना रहे, इस रीजन के लिए ख़तरा बना रहे, और फिर माहौलियात के लिए एक ख़तरा जो बना रहे, माहौलियाती तबाही का जो बाइस बन रहे, हम उम्मीद करते हैं कि वो ऐसा कुछ भी डिसीजन नहीं लेगा, ऐसे कोई भी इक़दामात नहीं करेगा। अगर उन्होंने इस पर काम करना शुरू किया तो फिर कॉन्सिक्वेंसेस जो पाकिस्तान की वजह से उनको बर्दाश्त करने पड़ेंगे, तो फिर भारत के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा सर्वाइव करना, क्योंकि दो न्यूक्लियर स्टेट्स जब एक दूसरे से लड़ती हैं तो इट हैज़ कॉन्सिक्वेंसेस फार बियॉन्ड द बॉर्डर्स। अब नाज़रीन, दुबई और सऊदी अरब एक दूसरे के आमने सामने क्यों आ चुके हैं? द रीज़न बिहाइंड दिस इज़ यमन के अंदर एक साथ शामिल होने वाले ममालिक, एक था मुत्तहिदा अरब अमारात और दूसरा सऊदी अरब, जो कि वहाँ की मिलिशिया को सपोर्ट कर रहे थे, एस टी एन को। और फिर अब ऐसा क्या हुआ है कि वो एक दूसरे से बिल्कुल ही अलहदा हो चुके हैं और एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। नाज़रीन, दुबई की जो पोर्ट्स के ऊपर शिप्स खड़ी थी, उनके उन असलहे पर हमला किया जाता है। पहला फ़िज़ाई हमला किया जाता है किसकी जानिब से? सऊदी अरब की जानिब से। और फिर 24 घंटे के अंदर अंदर वो दुबई, मुत्तहिदा अरब अमारात अपने तमाम तर लोगों को वहाँ से वो वापस बैक ऑफ कर जाता है, भागने पर मजबूर हो जाता है। अब नाज़रीन, ये हमला क्यों किया गया? पहला फ़िज़ाई हमला था पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहिदे के बाद। इट इज़ ऑफ ग्रेट इंपॉर्टेंस। वाई? क्योंकि नाज़रीन ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से मुत्तहिदा अरब अमारात इसराइल को जो है वो सपोर्ट कर रहा है, जिस तरीके
سے وہاں پر اسرائیلی افسر کھل کر جاتے ہیں, چھٹیاں مناتے ہیں. پھر سوڈان کے اندر جو محاذ سرگرم ہے, سوڈان کے اندر دبئی کس کو سپورٹ کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر مختلف ممالک پر جو جتنے بھی جو وہ گلف آف ایڈن اور ریڈ سی کے ساتھ جتنے ممالک شامل ہیں, تو وہاں پر ایکچولی جو لڑائی ہو رہی ہے, جو فسادات ہو رہے ہیں, وہاں پر دبئی کی پریزنس بھی موجود ہے, انٹرنیشنل پریزنس بھی موجود ہے, اور ساتھ ساتھ امریکہ کی پریزنس بھی موجود ہے. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کی پریزنس کیوں موجود ہیں, کیوں ان علاقوں میں تنازعات شدت اختیار کر رہے ہیں. دا ریزن بیہائنڈ دیٹ از کہ وہاں پر گلف آف ایڈن, ریڈ سی اور سوئس کینال, یہ وہ تجارت کا روٹ ہے, یہ وہ سمندری راستہ ہے جس پر ناظرین پوری دنیا کی ٹریڈ کا انحصار ہوتا ہے, جس پر پوری دنیا کی ٹریڈ گزر کر جا رہی ہے, جس پر بلینز اور ٹریلینز آف ڈالرز کی ٹریڈ ایک ایک گھنٹے کے اندر وہاں سے جاری ہے. اور اگر اس راستے کے اوپر مسلمان ممالک جو کہ ابھی اس وقت وہاں پر موجود ہیں, لیکن انفارچونیٹلی سوئس کینال ایجپٹ کے اوپر وہاں پر اسرائیل نے اپنے جو اہلکار اپنے فوجی بٹھائے ہوئے تاکہ یہاں پر ٹریڈ جو ہے بلاکیج نہ ہو سکے, اور مصر جس طریقے سے ان کا ساتھ دے رہے ہیں, ان کا حامی ہے, تو یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ یہ اس راستے کو کنٹرول کرنے کے لیے, اس راستے کے قریب جتنی پورٹس لگتی ہیں ان کے اوپر جو ہے کنٹرول حاصل کرنے کے لیے یہ ساری جنگ کی جا رہی ہے. اب جو یو اے ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے اسرائیل کو, اور سعودی عرب جو ہے وہ اب ایک متحدہ یمن کی بات کر رہے ہیں. پہلے جو یمن تھا وہ 3 حصوں میں بٹا ہوا تھا. 3 حصوں میں کیسے بٹا ہوا تھا؟ ایک جانب وہاں پر مزاحمتی تنظیم حوثی موجود تھے, دوسری جانب جو سعودی بیکڈ گروپس ہیں ان کا قبضہ تھا, اور تیسری طرف جو ہے وہ ایس ٹی این جو موجود ہے, جو ملیشیا جس کی ہم نے بات کی. اب ناظرین جو وہ ملیشیا ہے اتنی طاقتور ہو چکی ہے, اتنی پاورفل ہو چکی ہے کہ وہ ساؤتھ یمن کو ایک علیحدہ ریاست کے طور پر ڈکلیئر کرنے والے تھے, اور ان کا ٹوٹلی انفلوئنس اب کس کے ہاتھ میں ہے, ان کا وہ کس سے انفلوئنس ہو رہے ہیں, وہ ہو رہے ہیں متحدہ عرب امارات سے انفلوئنس ہو رہے ہیں, اور وہ بیک اینڈ پہ سپورٹ کریں اسرائیل کو. دیٹس دا ریزن اب حملہ کیا گیا تھا سعودی عرب کی جانب سے کہ اگر وہ علیحدہ ڈکلیئر ہو جاتے تو وہاں پر ان کا کنٹرول آ جائے گا, اور اگر متحدہ عرب امارات کا کنٹرول آ جائے گا تو اسرائیل پھر وہاں پر چلا جائے گا, اور اس کا مطلب سعودی عرب کے سر پر آ کر کون بیٹھ جائے گا؟ سعودی عرب کے سر پر اسرائیل آ کر بیٹھ جائے گا. اسی لیے اب مشرق وسطیٰ کے اندر ناظرین جو ایران پہلے سرگرم تھا, جو پہلے ترکیہ ہم دیکھ رہے تھے, سعودی عرب, دبئی, اب ہمیں مشرق وسطیٰ کے اندر ایران کی چونکہ پراکسی ساری ختم ہو گئی, شام کے اندر جو وہاں پر ریزسٹنس آیا, شام کے اندر جو ریزسٹنس کے بعد وہ انقلاب جو انہوں نے برپا کر دیا, اور وہاں پر جو جس طریقے سے انہوں نے حکومت کا تختہ الٹا, تو اس کے بعد ایران کی پراکسیز ختم ہو گئی, ان کے وہاں پر گروپس, ریزسٹنس گروپس ختم ہو گئے, ان کا وہاں سے جو ہے لنکیج, ایک روٹ جو ہے وہ ختم ہو گیا. ایران کے پھر اسرائیل کے ساتھ جنگ ہوتی ہے, بیک فٹ پر آ جاتا ہے, سعودی عرب بیک فٹ پر آ جاتا ہے. اب وہاں پر جو کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ترکی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور دوسری جانب ناظرین ترکی کے ساتھ دبئی بڑا ان ہے, دبئی بھی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب اس انفلوئنس کے لیے ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ ترکی ایک نیٹو کنٹری ہے, اور اس کے بعد دبئی کس کو سپورٹ کر رہے ہیں, ہم نے اپنی پوری ویڈیو میں بار بار آپ کو بتا دی ہے. وہ روٹ کی جس ہم بات کر رہے ہیں, ریڈ سی والے روٹ کی, وہاں پر صومالیہ کی اگر ہم بات کریں تو صومالیہ کے اندر صومالیہ لینڈ آپ نے سنا ہوگا, صومالیہ لینڈ کو اسرائیل نے جو ہے وہ تسلیم کر لیا تھا, ایک الگ ملک. تو وہ علاقہ ہے جس کے اندر وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ غزہ سے جو ہے وہ لوگوں کو ڈسپلیس کر کے وہاں پر لایا جائے گا. 1960 تک آسٹریلیا کے حصے میں صومالیہ آتا تھا, اور صومالیہ لینڈ یو کے کنٹرول میں آتا تھا, لیکن اس کے بعد ناظرین یہ ایک متحدہ صومالیہ ہو گیا تھا. لیکن اب صومالیہ لینڈ انہوں نے اس کو تسلیم کر لیا اسرائیل نے, تاکہ غزہ سے نکال کر وہاں پر لوگوں کو آباد کیا جائے, اور وہاں پر بھی ان کا کنٹرول ہو. اس کی اگر روٹ کی اگر بات کی جائے, ریڈ سی کے روٹ کی ناظرین بات کی جائے, تو وہاں پر سوڈان ہے, ایریتریا ہے, دبوچی ہے, اور صومالیہ ہے. یہ تمام ممالک ایک لائن میں آ رہے ہیں, اور ان تمام ممالک کے اندر کن کا انفلوئنس ہے, کن کا کنٹرول ہے. دبئی بیشڈ وہاں پر تنظیمیں جو ہے وہ کام کر رہی ہے, اور وہ کس کے کہنے پر کام کر رہی ہے آپ سب یہ جانتے ہیں. اسی لیے یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ یو اے ای اگلا غزہ بننے والا ہے, ان کو جو ہے وہ روک لینا چاہیے. اب پاکستان کے رول کی اگر بات کی جائے, یو اے ای کے پریزیڈنٹ اس وقت پاکستان میں موجود ہے, رحیم یار خان, شہباز شریف ان سے ملنے گئے, تو برج کا کردار ادا کر سکتا ہے کون؟ پاکستان برج کا کردار ادا کر سکتا ہے. متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے درمیان, اور ان کے درمیان بڑھتے ہوئے تنازعات کو کم کرنے کے لیے پاکستان ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے. جو ہم نے بھارتیوں کو نکالنے کی بات کی تھی پچھلے سال کے اندر, 2025 کے اندر, ابھی آخری دن ہے سال 2025 میں, سب سے زیادہ بھارتیوں کو ڈی پورٹ کیا گیا, 11,000 کے قریب بھارتیوں کو جو ہے وہ نکالا گیا. تو اب بھارت جو ہے وہ یہ سوچ لے کہ جہاں پر ان کی پوری دنیا میں جو ہے وہ رسوائی ہو رہی ہے, ایک اور اگر انہوں نے آبی جارحیت کی کوشش کی تو پھر بھارت بچنے والا نہیں ہے, کیونکہ پھر ان کو بین الاقوامی تنظیموں کو بھی جواب دینا پڑے گا. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.